नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज इंशाअल्लाह हम आपसे एडजस्टमेंट के बारे में जानेंगे। बहुत ही अहम और ख़ास मौजू है और हमेशा आपके जो प्रोग्राम के मौज़ूआत होते हैं वो बहुत मुनफरद होते हैं, हमारी और आप सबकी ज़िंदगियों को बहुत करीब से छूने की एक कोशिश होती है। तो नाज़रीन, एडजस्टमेंट के बारे में अगर हम कहें तो ये एक तरह की मुफ़ाहमत है, हालात से मुताबिकत है। नासाज़गार हालात में या नासाज़गार सूरत हाल में किस तरह ख़ुद को उस सिचुएशन के मुताबिक ढाल लिया जाए, ये हुनर सबको नहीं आता। बहुत ख़ास लोग होते हैं जो इस हुनर से आशना होते हैं। सुलह हुदैबिया की मिसाल हमारे सामने है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जानिसार सहाबा के साथ उम्रे के इरादे से निकलते हैं, एहराम बांधे हुए हैं, कुर्बानी के 70 ऊँट भी साथ में। लेकिन जब वो मक्का मुकरमा के करीब पहुँचते हैं तो जो वहाँ के मुशरिकीन मक्का थे वो आपको रोक देते हैं और कहते हैं कि हम हरगिज़ आपको दाखिल होने की या उम्रा अदा करने की इजाज़त नहीं देंगे। ऐसे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पड़ाव भी डालते हैं। हुदैबिया के मकाम पर एक सुलहनामा भी होता है। सुलहनामे की जो शराइत थी उस वक्त वो बज़ाहिर ऐसी थी जिसमें कि मुसलमानों को अपनी शिकस्त महसूस हुई, अपनी पसपाई महसूस हुई, अपनी बेबसी महसूस हुई। हज़रत उमर फ़ारूक रसूल के पास गए और कहा कि या रसूलल्लाह, क्या आप अल्लाह ताला के बरहक नबी नहीं हैं? क्या इस्लाम सच्चा मज़हब नहीं है? फिर आपने इन शराइत पर समझौता क्यों किया? लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त जो है वो उनको पुरसुकून कर दिया। कुरान पाक में इसे फ़तह मुबीन के नाम से जो है याद किया जाता है। सूरह फ़तह इसी मौके पर नाजिल हुई और हम देखते हैं कि इसके जो नताइज थे, जो बज़ाहिर ऐसा था जो उसमें मुसलमानों की शिकस्त थी, पसपाई थी, उनकी हार थी, लेकिन अल्लाह ताला ने इस सूरत हाल को सिर्फ़ इस एडजस्टमेंट के नतीजे में जीत में, फ़तह में, कामरानी में तब्दील कर दिया। तो डॉक्टर साहब से हम ये जानना चाहेंगे कि एडजस्टमेंट बज़ाहिर बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, आसान नहीं होता डॉक्टर साहब, क्योंकि किसी एक फ़रीक़ को अपने हथियार डाल देने पड़ते हैं, ख़ुद को जो है वो हालात के सामने, जिसको कहते हैं ना कि सरेंडर कर देना पड़ता है, अपने आप को मारना पड़ता है, अपनी अना को मारना पड़ता है। लेकिन ऐसे में जो जीत मिलती है वो बड़ी पायदार होती है, दायमी होती है। तो ये एडजस्टमेंट का हुनर क्या है, कैसे इंसान सीखे और वो कौन से हालात होते हैं जो इंसान को एडजस्टमेंट पर आमादा करते हैं? देखिए, आपने वाक़ई तक ऐसा वाक़या सुलह हुदैबिया कि देखिए सारा सबक जो हमारा सब्जेक्ट है एडजस्टमेंट, तो एडजस्टमेंट जो है या मुताबिक रखना या सुलझाव वाली बातें करना, सुलह-कुल वाली बातें करना या इसको कितना सिनोनिम्स कह लीजिए जैसे मोहब्बत की बातें करना, तो ये सारी चीज़ें एडजस्टमेंट में आ जाती हैं। और देखिए ज़िल्लत का फ़ैसला हुआ, नाइंसाफ़ी का फ़ैसला हुआ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में, यानी कि उनको ख्वाब आया, एक नबी थे वो, और ख्वाब कभी नबी का गलत नहीं होता, और वो वहाँ हज करने, उम्रा करने जा रहे हैं। और यही जो आपने वाक़ा सुनाया, हज़रत उमर ने तभी तो कहा उनसे कि आप सच्चे नबी नहीं हैं क्या? कुरान अल्लाह की किताब नहीं है, आप क्यों डर रहे हैं? लेकिन देखिए कितनी ऊँची बात है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उन्होंने ज़िल्लत का फ़ैसला किया, नाइंसाफ़ी का फ़ैसला बर्दाश्त किया। और वो आगे वो देख रहे थे, जो हमारे रहनुमा होते हैं, वो असल में अब से 100, 200, 300 साल बाद की बात भी देख लेते हैं। तो वो देख रहे थे कि अगर मैंने ये किया तो इंशाअल्लाह रहमान जो है एक दिन ऐसा आएगा, पूरा का पूरा जो चमन है, ये अरब है, वो चमन बन जाएगा तौहीद का। तो वही हुआ अभी माशाअल्लाह। तो आपने बड़ी अच्छी मिसाल दी। और देखिए कुरान में एक जगह नहीं, तकरीबन अगर आप पढ़ेंगे तो एडजस्टमेंट के बारे में सैकड़ों आयतें हैं। मिसाल के तौर पे मैं बता रहा हूँ कि देखिए मियाँ बीवी के ताल्लुक की सबसे बड़ा जो मसला है तलाक का, यानी कि निकाह से भी बड़ा मसला है एडजस्टमेंट। यानी कि अल्लाह ताला निकाह के तरीके बताते, लेकिन अल्लाह ताला निकाह का तो सिर्फ एक तरीका बताया, सादगी से करने का, और साथ-साथ तलाक रोकने के इतने लंबे बताया कि देखिए आपके सबसे बड़ी आयत जो है सूरह बकर में, सूरह निसा में, सूरह तलाक में, मतलब इतना ज़्यादा ज़िक्र है कि किस तरह से एडजस्टमेंट करें आप, क्योंकि अल्लाह नहीं चाहता कि एक फैमिली ख़राब हो, फैमिली जो है अपने आप को या अपने आने वाली नस्लें बर्बाद करे। तो एडजस्टमेंट की बहुत सारी बातें हैं, और खुल के भी अल्लाह ताला ने कहा, सूरह नफाल की आप पहली आयत पढ़ लें तो अल्लाह ताला उसमें कह रहे हैं, सो फियर अल्लाह एंड एडजस्ट ऑल मैटर्स ऑफ डिफरेंस अमंग यू, कि अल्लाह का खौफ रखो और अपने आप को जो है किसी तरह से भी एडजस्टमेंट करो अपना, यदि जो मैटर्स आप में डिफरेंसेस आ गए हैं वो एडजस्टमेंट आप करिए, तो जब इंशाअल्लाह फिर आप अल्लाह के महबूब होंगे। यानी कि पहली सूरत अनफाल जब शुरू हुई वहाँ पैसे का हालांकि जिक्र होना चाहिए था, कुछ और होना चाहिए था, लेकिन सबसे पहले अल्लाह ने क्या कहा, जैसे अभी मैंने कहा सूरह तलाक में, सूरह निसा में,
پوری زبردست اور سب سے لمبی مطلب اللہ تعالیٰ کی یہ مانا جاتا ہے مسئلہ جو قرآن میں ڈسکس کیا گیا. تو چونکہ فیملی ہی سے پورا سوسائٹی بنتی ہے، سوسائٹی سے ملک بنتا ہے، ملک سے دنیا بنتی ہے. تو اگر ہماری فیملی ہی خراب ہوگی، ایڈجسٹمنٹ نہیں رکھے گی، تو پھر پورا ملک یا پورا دنیا جو ہے جسے ہم گلوبل ایج آج کہہ رہے ہیں، ان میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ خرابی آئیں گی. ڈاکٹر صاحب، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر تمہیں کوئی چیز ناپسند ہو، یعنی اگر شوہر کو بیوی کی ناپسند ہو، بیوی کو شوہر کی ناپسند ہو، تو اس پہ اگر صبر کر لیا جائے تو ہو سکتا ہے اللہ اس میں جو ہے وہ کوئی خیر کا پہلو پیدا کر دے. کہ ہم کسی چیز کو پسند کرتے ہیں یا کسی چیز کو ناپسند کرتے ہیں، لیکن اگر صبر کر لیا تو اللہ تعالیٰ اس میں ہمارے لیے خیر کا پہلو پیدا کر دیتا ہے. تو لیکن یہ جو صبر کا مادہ ہے، یہ بھی تو اس کی بھی برداشت کی بھی کوئی انتہا ہوتی ہے. جب پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے تو چھلک بھی جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے جو طلاق کی اجازت دی ہے، لیکن اسے ابغض الحلال کہا ہے کہ حلال چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ. پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ طلاق دیتے ہیں لوگ، یعنی ان کے اندر وہ برداشت کا مادہ نہیں رہتا ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب اس رشتے کو ختم کر دیا جائے. تو پھر ایسے میں وہ ایڈجسٹمنٹ آئے تو کہاں سے آئے؟ دیکھیے، ایڈجسٹمنٹ تب آتا ہے جب انسان اپنے تخلیق کا جو ہے منصوبہ سمجھے کہ مجھے کس لیے بنایا گیا ہے. مچھلی کو یہ معلوم نہیں کہ پانی سے نکل گئی تو مجھے سانس نہیں لیا جا رہا، تڑپتی ہے بس. وہ انسان کو یہ معلوم ہے کہ اس کو آکسیجن نہیں مل رہی ہے. تو انسان کو اتنی سپر نیچرل عقل دی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی کہنا چاہیے مشابہ بہت سی باتیں جو ہیں سوچتا ہے، کرتا ہے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ کو یہ کہا اللہ تعالیٰ نے کہ جیسا انسان گمان میرے بارے میں کرتا ہے میں اس کے لیے ویسا ہی ہوتا ہوں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو ایڈجسٹمنٹ کی پالیسی بتائی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ زندگی میں جو صرف یعنی اتنی مختصر ترین زندگی تھی. اب دیکھیے حضرت نوح علیہ السلام جو ہے 9.5 سال جیے، اور لوگ 172 سال جیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کوئی ٹیم نہیں بنا پائے، وہ کوئی وقت ایسا نہیں پریویل کر پائے. اور جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تعلیم دے کے بھیجا گیا اور جو انہوں نے اپنی زندگی میں ظلم کے بدلے، ناانصافی کے بدلے ایڈجسٹمنٹ کیا، جو سائنٹیفک ایپٹیٹیوڈ رکھتے ہیں، سائنٹیفک ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. قرآن بار بار کہتا ہے عقل سے کام لو. تو عقل سے کام لینے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ قرآن کے سائنس سائنس پڑھیں گے اور سائنس سے محسوس کریں گے. دیکھیں سورہ یاسین میں اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ کروڑوں اربوں گلیکسیز ہیں، سیارے ہیں، سورج ہے، چاند ہے، نہ وہ اسے پکڑ سکتا نہ وہ اسے پکڑتا. ہر چیز اپنے معیار میں، اپنے مدار میں، اپنے آربٹ میں گھوم رہی ہے. تو جب ہماری تعداد صرف 850 کروڑ ہے اور ان کی تعداد جو ہے 1000 کروڑوں ہے، خربوں کروڑوں ہے، تو اتنی بڑی تعداد میں وہ گھوم رہے ہیں، چل رہے ہیں، اور وہ سب لیونگ ہیں. وہ ایسا نہیں ہے، وہ ہمیں دیکھتا ہے کہ لیونگ نہیں ہے، لیکن ہر چیز میں جان ہے. وہی تو جان، جیسے آئرن ہے، ٹائٹینیم ہے، آرم ہے، یہ سب ہمیں جان بخشتے ہیں. وہ اپنے اندر ان کے آئنس بھی چلتے رہتے ہیں. بالکل. تو وہ ڈاکٹر چیزیں صاحب، ٹکراتی نہیں. ایڈجسٹمنٹ، جی آپ نے صحیح کہا کہ ان کو اپنے محور کا پتہ ہے کہ یہ ہماری حدود ہیں، یہ ہماری قیود ہیں، ہمیں ان سے باہر نہیں جانا. باہر جائیں گے تو ٹکراؤ ہوگا. انسان یہ چیز کیوں نہیں جانتا، یہ اس چیز کو وہ کیوں نہیں سمجھتا؟ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایڈجسٹمنٹ اس وقت مشکل ہو جاتا ہے جب ایک فرد جو ہے وہ اپنی آزادی کا غلط فائدہ یا اپنے اختیارات کا، اپنے حقوق کا غلط استعمال کرتا ہے. تو اگر ہر انسان اپنے اختیارات بھی جانے، اپنے حقوق بھی سمجھے، اپنے فرائض بھی جانے، تو پھر کلیشز نہیں ہوں گے، پھر جھگڑے نہیں ہوں گے. لیکن ایڈجسٹمنٹ کیا یک طرفہ عمل ہے؟ کیا صرف ایک انسان تمام عمر قربانی دیتا رہے اپنی انا کی، اپنے جذبات کی، اپنے احساسات کی؟ وہ خود کو جو ہے وہ بالکل خاک کر دے دوسروں کو خوش کرنے کے لیے؟ کیا یہی ایڈجسٹمنٹ ہے؟ ایڈجسٹمنٹ اگر نہیں ہوگا کہیں بھی، نہ وہ مذہب سروائیو کر پائے گا، نہ وہ ملک سروائیو کر پائے گا، نہ وہ گھر سروائیو کر پائے گا. وہ گھر کے بھی ٹکڑے ہو جائیں گے، ملک کے بھی ٹکڑے ہو جائیں گے. تو ایڈجسٹمنٹ جو ہے ویسی چیز ہے، اتنی سپر چیز ہے، اس کی صلاحیت سوائے انسان کے کسی کو نہیں دی اللہ نے. اور ایڈجسٹمنٹ اگر جو کرتا ہے تو اسی انسان کو پازیٹیو کہا جاتا ہے. اور جو میں نے یہ بتایا، دیکھیے وہ جو قوم قرآن بھی نہیں پڑھتی، عربی کا ایک لفظ بھی نہیں جانتی، انہوں نے قرآن کی جو سائنس ہے، وہ فطرت کا جو قرآن بچھا پڑا ہے یونیورس، اس سے پڑھ لیا ہے. اور اس سے پڑھنے کے بعد میں ایڈجسٹمنٹ کر کے آج ایک بہترین سویلائزیشن پیدا کر دی ہے. اور آج تمام دنیا میں آپ دیکھیے جو پیس پیدا کر دی ہے. تو جب انہوں نے کر دی ہے تو ہم نے قرآن آپ کریں کیسے کریں؟ تو قرآن ہمارے لیے اسی لیے تو آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے تو آئے، اسی لیے تو ان کی زندگی نمونہ ہے. بار بار جو ہم کہتے ہیں کہ ان کی زندگی اختیار کرو.